बड़ी शान वाले हमारे नबी, दिलों के उजाले हमारे नबी। वो मक्के में जिस वक्त पैदा हुए, बुरे पूरी दुनिया के हालात थे। बुराई थी हर शय पे छाई हुई, तबाही थी दुनिया पे आई हुई। रहमते हक की आखिर उठी, जमाने में तशरीफ लाई नबी। वो प्यारे नबी जिनका आला मकाम, हुआ जिन पे नाजिल खुदा का कलाम। जमाने को दी इल्म की रोशनी, कि तब्दील जिससे हुई जिंदगी। बड़ी शान वाले हमारे नबी, कि सबकी नबी हैं हमारे नबी। अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? एक्सीलेंस ऑनलाइन लर्निंग स्कूल में आप सबको खुशामदीद। अच्छा, सबक शुरू करने से पहले जरा इन चंद सवालात पर मेरे साथ मिलकर गौर कीजिए। क्या आप जानते हैं कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया में आने से पहले पूरी दुनिया के हालात कैसे थे? क्या हमेशा से दुनिया में अच्छे और बुरे की पहचान मौजूद थी? जरा सोचें। और क्या आपको मालूम है कि वो कौन सी अजीम हस्तियां हैं जिन्होंने आकर ज़माने को इल्म की रोशनी से बिल्कुल बदल दिया? यकीनन ये सवालात हमें बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर देते हैं ना? तो बच्चों, सबक शुरू करने से पहले जल्दी से अपनी अपनी उर्दू की किताबें खोल लें और पेज नंबर 9 निकाल लें। सबका ध्यान किताब पर होना चाहिए। अब बहुत गौर से देखें और सुनें। अभी हमने जिन सवालात के बारे में सोचा ना, उनमें सबसे अहम बात दरअसल यही थी कि तारीख के इस पुराने दौर में आखिर चल क्या रहा था। मतलब, क्या हर तरफ अमन व सुकून था या सूरत हाल कुछ और ही थी? तो हकीकत यह है बच्चों कि उस वक्त हर तरफ तारीकी थी, जहालत का एक गहरा अंधेरा था और लोग इंसानियत के सच्चे रास्ते से बिल्कुल भटक चुके थे। कोई किसी के हुकूक का, किसी की तकलीफ का जरा भी ख्याल नहीं रखता था। और फिर वो वक्त आया जब इस गहरे अंधेरे को ख़त्म करने का फैसला हुआ। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो कौन सी अजीम हस्ती हैं जिन्होंने आकर इस अंधेरे ज़माने को इल्म की रोशनी से मुकम्मल तौर पर बदल दिया और लोगों को जीने का सच्चा सलीका सिखाया। चलिए, आज हम अपने सबक के ज़रिए इसी बारे में बड़ी तफसील से जानेंगे और उन तमाम सवालात के खूबसूरत से जवाबात तलाश करेंगे। अब अगर आप गौर करें तो नुमाया अल्फाज में हमारे आज के सबक का उन्वान चमक रहा है, जो कि है नात। आज हम इसी सबक को बहुत ही दिलचस्प अंदाज में समझने वाले हैं और ये भी जानेंगे कि एक नात पढ़ने और सुनने से किस तरह हमारे दिलों में मोहब्बत और बेपनाह एहतराम के जज्बात जाग उठते हैं। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि दरअसल नात कहते किसे हैं। नात की तारीफ पर अगर हम गौर करें तो नात एक ऐसी खूबसूरत नज़्म को कहते हैं जिसमें हमारे प्यारे नबी ख़ातमुन्नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबियों और उनकी शान और तारीफ को बयान किया जाए। और हाँ, मेरी एक बहुत अहम बात हमेशा याद रखिएगा, जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक नाम सुने, पढ़ें या लिखें तो हमेशा पूरी मोहब्बत और अकीदत से दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़ा करें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चलिए, अब हम मिलकर इस नात की बुलंद ख़्वानी करते हैं। मेरे साथ साथ इन अल्फाज की खूबसूरती को महसूस कीजिएगा। बड़ी शान वाले हमारे नबी, दिलों के उजाले हमारे नबी। आपने गौर किया इन अल्फाज की अदायगी में जो मिठास और सुकून है ना, वो सीधा दिल में उतरता महसूस होता है। अब अगर हम इसकी तशरीह की तरफ आएं तो इस खूबसूरत शेर का मतलब कुछ यूं है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम और मर्तबा अल्लाह ताला के यहाँ बहुत बुलंद और अजीम है। मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत बड़ी शान वाले हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका वो है जिसने आकर हमारे अंधेरे दिलों को अपने नूर, मोहब्बत और सच्ची हिदायत से रोशन कर दिया। सीधे अल्फाज में कहें तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दिलों का उजाला हैं। अब अगला बंद देखते हैं। इसमें शायर हमें एक पुराने और बहुत ही मुश्किल वक्त की तस्वीर दिखा रहा है। ज़रा सुनिए। वो मक्के में जिस वक्त पैदा हुए, बुरे पूरी दुनिया के हालात थे। बुराई थी हर शय पे छाई हुई, तबाही थी दुनिया पे आई हुई। आपको याद है ना, मैंने बिल्कुल शुरू में आपसे पूछा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले दुनिया के हालात कैसे थे? बस इसका जवाब हमें यहाँ मिलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत यानी आपकी पैदाइश शहर मक्का मुकर्रमा में हुई और जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए ना,
اس وقت پوری دنیا میں ہر طرف بس برائی، جہالت اور تباہی پھیلی ہوئی تھی۔ لوگ سیدھا رستہ بالکل بھول چکے تھے اور انسانوں کی حالت انتہائی خراب تھی۔ لیکن پھر ایک انتہائی خوبصورت اور عظیم تبدیلی آئی۔ اس شعر کو سنیے اور اس کی گہرائی کو محسوس کیجیے۔ رحمت حق کی آخر اٹھی، زمانے میں تشریف لائے نبی، سبحان اللہ! کیسے ایک دم سے وہ ساری مایوسی کے بادل چھٹ گئے اور چاروں طرف امید کی کرن پھوٹ پڑی۔ اس سے یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو دنیا کے اس برے حال پر بہت رحم آیا، اور اس نے اپنے خاص فضل و کرم سے ہماری اس دنیا کی تاریکی کو ہمیشہ کے لیے دور کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ یہاں یہ بات سمجھنا بہت ضروری ہے کہ رحمت کا اصل مطلب ہے شفقت، مہربانی اور بھلائی کا بہت بڑا ذریعہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد اس دنیا کے لیے بلکہ تمام جہانوں کے لیے اللہ کی سب سے بڑی مہربانی تھی۔ اب ذرا ان آخری اشعار پر غور کیجیے، یہ بہت ہی شاندار اور معنی خیز ہیں۔ وہ پیارے نبی جن کا اعلیٰ مقام ہوا، جن پہ نازل خدا کا کلام، زمانے کو دی علم کی روشنی کہ تبدیل جس سے ہوئی زندگی۔ یہ اشعار ہمارے اس سوال کا بالکل واضح اور سیدھا جواب ہیں کہ وہ اندھیرا آخر دور کیسے ہوا۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ سب سے اونچا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنا پاک کلام یعنی قرآن مجید آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا، اور پھر اسی قرآن کے علم کی روشنی نے پوری انسانیت کی زندگی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بدل کر رکھ دیا۔ آج ہم جو اچھے اور برے کی پہچان رکھتے ہیں اور ایک بہترین زندگی گزارنے کے قابل ہیں، تو یہ سب اسی علم کی روشنی کا نتیجہ ہے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے لے کر آئے۔ چلیے اب ہم بڑھتے ہیں لغت کی طرف، یعنی ہم کچھ نئے اور تھوڑے سے مشکل الفاظ کے معنی سیکھیں گے اور انہیں جملوں میں استعمال کریں گے۔ پہلا لفظ ہے زندگی یعنی حیات۔ اس کا جملہ یوں بنے گا، ہمیں اپنی زندگی اچھے کاموں میں گزارنی چاہیے۔ دوسرا لفظ ہے رحمت، جس کا مطلب ہے مہربانی۔ جملہ دیکھیے، بارش اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی رحمت ہے۔ پھر ہے تشریف لانا، مطلب عزت کے ساتھ آنا، جیسے ہم کہتے ہیں آج ہمارے گھر معزز مہمان تشریف لائے۔ اس کے بعد ہے اجالا یعنی روشنی۔ اس کا جملہ ہے سورج نکلتے ہی ہر طرف اجالا ہو گیا۔ پھر ہے گھنا، جس کا مطلب ہے بہت زیادہ یا گہرا۔ جملہ دوپہر کے وقت درخت کا سایہ بہت گھنا ہوتا ہے۔ اور آخر میں کلام یعنی بات چیت یا اللہ کی کتاب، جیسے قرآن مجید اللہ تعالیٰ کا پاک کلام ہے۔ بچوں، ان الفاظ کو اپنے درست تلفظ کے ساتھ بار بار دہرائیے گا تاکہ آپ کی اردو مزید نکھر سکے۔ چلیے اب ذرا ٹھہرے اور بتائیں، دیکھتے ہیں آج کا یہ سبق کس کس نے غور سے سنا ہے۔ میرا پہلا سوال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زمانے کو علم کی روشنی کیسے دی؟ جی ہاں، بالکل، خدا کا کلام اور ہدایت لا کر۔ دوسرا سوال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس شہر میں پیدا ہوئے؟ جی بالکل درست، مکہ مکرمہ میں۔ اچھا، اب تیسرا سوال بتائیے، دنیا میں ہر طرف کیا پھیلی ہوئی تھی؟ بہت خوب، برائی اور تباہی۔ چوتھا سوال، اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا بنا کر بھیجا؟ زبردست جواب، تمام جہانوں کے لیے رحمت۔ اور میرا آخری سوال، زندگی کس چیز سے تبدیل ہوئی؟ جی بالکل صحیح، علم کی روشنی سے۔ آپ سب تو واقعی بہت ذہین اور محنتی ہیں۔ اچھا، اگر ہم آج کے اس پورے سبق کو بس ایک جملے میں سمیٹنا چاہیں تو وہ اس کا مرکزی خیال کہلائے گا۔ اس پوری نعت کا نچوڑ اور مرکزی خیال دراصل یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی رحمت ہیں، جنہوں نے اس جہالت سے بھری دنیا میں آ کر اسے علم، ہدایت اور نیکی کی روشنی سے مکمل طور پر روشن کر دیا۔ بس یہی وہ عظیم پیغام ہے جو ہم نے آج کی اس خوبصورت نعت سے سیکھا ہے۔ آج کی اس کلاس کو ختم کرنے سے پہلے ذرا اس ایک اہم سوال پر ضرور سوچیے گا، کیا ہم واقعی اپنی روزمرہ زندگی میں اس علم کی روشنی کو پھیلا کر اور اچھے کام کر کے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت کا ثبوت دے رہے ہیں؟ اس پر ضرور غور کیجیے گا اور اپنی زندگیوں کو اسی روشنی سے منور کرنے کی پوری کوشش کیجیے گا۔ برائے کرم ہمارے اس پلیٹ فارم کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگلے سبق تک کے لیے اپنی ٹیچر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔